बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। मैं हूँ आपका होस्ट रफ़ीक शाकिर। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं पाकिस्तान स्टडीज़ के पार्ट नंबर 5 को। इससे पहले 4 पार्ट में पहले अपलोड कर चुका हूँ। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें पास्ट एमसीक्यूज़ हैं और इसमें जो बिल्कुल स्टक ऑफ द सिलेबस है उसको फॉलो किया है मैंने, और इसके एमसीक्यूज़ को हम इसी वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें, और ये वो वीडियो है दी कोर ऑफ ऑल वीडियोस जिसको आप कह सकते हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस नहीं करना। ये दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है, उर्दू मीडियम प्लस इंग्लिश मीडियम। अब वहाँ पे आपका सवाल जो है उर्दू मीडियम में बिल्कुल आने वाला नहीं है, इस बात को अपने ज़हन में याद रखें, ठीक है। अब यहाँ पे इसको बताने का मकसद, इसको प्रेजेंटिंग करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है ताकि उर्दू मीडियम में जितने भी लोग हैं वो उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर सकें कि अच्छा भाई ये चीज़ है, ठीक है। बाद में वहाँ पे अगर क्वेश्चन भी आ जाए तो ज़ाहिर ही बात है वो उनके लिए मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा उनको, ठीक है। क्योंकि ये उर्दू मीडियम है तो इसमें बहुत सारे वही सवाल आते हैं, वही हैं जो इंग्लिश में है, ठीक है। सेम एज़ इट इज़ यहाँ पे उर्दू में लिखे हुए हैं, वहाँ पे इंग्लिश में है, ठीक है। तो ये कंपाइलेशन है पास्ट पेपर्स का और कोर्स से रिलेटेड, तो इसी वजह से इस वीडियो को मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। वीडियो नंबर 5 ऑफ पाकिस्तान स्टडीज़। पहला सवाल हमारे पास है जी, इसको आप देखें बड़े गौर से, एक एक सवाल को आप नोट करें, ठीक है। मशरकी पाकिस्तान की आबादी पाकिस्तान की कुल आबादी के कितने फ़ीसद थी, ठीक है। मशरकी पाकिस्तान की आबादी पाकिस्तान की कुल आबादी का 56% था, ठीक है। आपके पास इसका राइट ऑप्शन 56 है, ठीक है, ये है। उसके बाद जी तीसरे 5 साला तरक्याती मंसूबे में किस फ़ीकस आमदनी में इजाफे की शरह का हदफ क्या था, ठीक है। इसका हमारे पास राइट ऑप्शन 20% है, ठीक है। उसके बाद ये बहुत ही अहम सवाल है कि इस्लाम का चौथा रुकन कौन सा है। इस्लाम का चौथा रुकन ज़कात है, ठीक है। उसके बाद जी नेक्स्ट सवाल हमारे पास है, नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद इस्लामी नज़रिया हयात, ठीक है। लफ्ज़ पाकिस्तान के खालिक कौन है, यही इसी चीज़ को हमने इंग्लिश में डिस्कस किया था, चौधरी रहमत अली, ठीक है। उसके बाद जंग पलासी कब लड़ी गई, ये नए नए सवाल आते हैं, इनको आप देखें, ठीक है। जंग पलासी कब लड़ी गई, 1757 में जंग पलासी लड़ी गई, ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट सवाल है, कायद-ए-आज़म मुस्लिम लीग में कब शामिल हुए भाई। कायद-ए-आज़म मुस्लिम लीग में 1913 में शामिल हुए। ये वही रिपीटिशियस सवाल जो पिछले मैं वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। फिर लोग कहते हैं भाई ये कोर्स में नहीं है, ठीक है। अब देखें कि उर्दू में भी ये सारा कुछ एक ही है, ठीक है। पाकिस्तान और चीन की सरहद में कौन सा पहाड़ वाक़ है भाई, ये कराकोरम का जो सिलसिला है, ये पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, ठीक है। अब जो लोग कहते हैं कोर्स में नहीं है, इस वीडियो को लाजमी देखें। उसके बाद अल्लामा इकबाल ने खुतबा इलाहाबाद कब पेश किया, 1930 में, ठीक है। उसके बाद दूसरे 5 साला तरक्याती मंसूबा का दौरानिया कितना था, 1955 से 1960 के दरमियान, ठीक है। आपने 1955 को अपने माइंड में रखना है। 55 टू 60 इसका राइट ऑप्शन है, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है, ये भी न्यूज़ सवाल है आपके लिए कि कांग्रेसी वज़ारतों का दौर रहा, कांग्रेसी वज़ारतों का दौर कब रहा, 1937 से लेकर 1939 तक। ये इसका राइट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जी इसका नेक्स्ट सवाल है, करारदाद लाहौर 1940 में खुतबा सदारत दिया किसने दिया भाई, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। सिंपल सा सवाल है। एमओए कॉलेज का क़याम किसने किया, सर सैयद अहमद ख़ान ने। 1867 में जब बनारस में हिंदू अपनी खुली दुश्मनी पर उतर आए तो सर सैयद अहमद ख़ान ने क्या वाज़े ऐलान किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। सर सैयद अहमद ख़ान ने कहा कि मुस्लिम और हिंदू दो अलग अलग कौमें हैं, इस बात को अपने जहन में याद रखें। नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद, वही सवाल रिपीट हो चुका है, इस्लामी नज़रिया हयात। अब 1930 में मुसलमानों को अलग रियासत का तस्वुर देने वाले शख्सियत कौन है, अल्लामा इकबाल, ठीक है। खुतबा इलाहाबाद जिसने पेश किया। क़याम पाकिस्तान का मुतालबा करते वक्त मुसलमानों की सोच बेसिकली क्या थी, वो अपने मज़हब और अक़ायद के मुताबिक ज़िंदगी बसर करेंगे, क्योंकि मुसलमानों का अपना एक आइडियोलॉजी था, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू, रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू। तो इसी वजह से मुसलमानों की जो सोच थी, उनकी जो आइडियोलॉजी थी, उनका कल्चर, उनके जो सारे सिस्टम थे, वो इसी हवाले से थे कि भाई हम लोग एक अलग रियासत हैं और हमारा मज़हब उनसे थोड़ा सा अलग है। इसी वजह से हम अपनी जो इंडिपेंडेंसी है वो अलग करना चाहते हैं। इसी वजह से मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान जो फ़र्क हुआ वो इस चीज़ के ऊपर हुआ, ठीक है।
اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ سوال ہے آرائے سماج کے بانی کون تھے؟ آرائے سماج کے بانی ہمارے پاس پنڈت دھیریندر ناتھ سروتی تھے۔ کس کے بغیر کوئی بھی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا؟ عدل و انصاف، یہ آپ سب کو خوب پتہ ہے۔ محمد بن قاسم نے سندھ کے راجہ درہ کو کب شکست دی؟ 712 میں۔ یہ وہی سوال ریپیٹ ہوا ہے کہ محمد بن قاسم کب سندھ میں آئے، وہ لوگ کب سندھ فتح کیا اس نے، تو اس کا رائٹ آپشن ہمارے پاس 712 ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، نیکسٹ سوال ہمارے پاس ہے جنرل محمد یحییٰ خان نے اپنی حکومت کب سنبھالی؟ مارچ 1969 میں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، نیکسٹ سوال ہمارے پاس ہے 1956 کا آئین النافذ کب ہوا؟ 2 سال 7 ماہ اس کا رائٹ آپشن ہے، ٹھیک ہے، 2 سال 7 ماہ، ٹھیک ہے۔ پاکستان کے شمال میں کون سا ملک ہے؟ پاکستان کے شمال میں بھائی چین ہے، اس بات کو یاد رکھیں، ٹھیک ہے۔ پاکستان کے چاروں ڈائریکشنز کے جتنے ممالک ہیں، کنٹریز ہیں، ان کو بھی آپ یاد رکھیں، یہاں پہ ایک نام دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد شاہراہ ریشم کن 2 ملکوں نے مل کر بنائی؟ اچھا، شاہراہ ریشم پاکستان اور چین نے مل کر بنائی۔ دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی کون سی ہے؟ دنیا کی دوسری بلند ترین جو چوٹی ہے وہ ہمارے پاس K2 ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 1940 کے جلسے میں بڑی تعداد مسلمانوں نے شرکت کی، پورے برصغیر میں مسلمانوں نے اس جلسے میں شرکت کیا۔ 1940 کا جلسہ ہوا تھا، اس میں مسلمانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی، لیکن پورے برصغیر میں مسلمانوں نے شرکت کی، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہمارے پاس ہے تجاوزات دہلی کس سن میں ہوا؟ 1927 میں۔ جنگ پلاسی کب لڑی گئی؟ وہی ریپیٹ سوال ہے، 1757 میں۔ نظریہ پاکستان کی بنیاد؟ اسلامی نظریہ حیات۔ اسلام کا پہلا رکن توحید و رسالت، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد نیکسٹ سوال ہے پاکستان کے میدانی علاقے میں موسم گرما میں اوسط درجہ حرارت 40 سینٹی گریڈ تک رہتا ہے، ٹھیک ہے، 40 سینٹی گریڈ۔ پاکستان کا کل رقبہ 7,96,096۔ پریویسلی ویڈیو بھی میں نے آپ سے بتایا تھا، کسی جگہ 95 ہے، کسی جگہ 96 ہے، لیکن موسٹلی پروبیبلی آپ کے پاس 7,96,096 ہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد K2 پہاڑ کہاں واقع ہے؟ K2 پہاڑ کوہ قراقرم میں واقع ہے۔ کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے اس کی جو جنگلات کا فیصد ہے وہ کتنا ہونا چاہیے؟ اس کے بعد اس کا رائٹ آپشن ہمارے پاس آتا ہے 25%، ٹھیک ہے۔ ناگا پروت کی بلندی کتنی ہے؟ ناگا پروت کی ہمارے پاس بلندی ہے 8,126، ٹھیک ہے، 26 میٹر۔ اب اچھا، کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ صنعت ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد دنیا کی دوسری بلند چوٹی کا کیا نام ہے؟ K2 اس کا رائٹ آپشن ہے۔ پاکستان کی سب سے اہم بندرگاہ کون سی ہے؟ پاکستان کی اہم بندرگاہ ہمارے پاس کراچی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد نیکسٹ سوال ہے دریائے راوی کس سے پنجاب میں داخل ہوتا ہے؟ لاہور کے مقام سے، ٹھیک ہے۔ پاکستان کے کس خطے میں نہری آبپاشی کا نظام آمد ہے؟ اس کا ہے میدانی خطہ، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ سوال ہے جی جنگ عظیم دوئم کا آغاز کب ہوا؟ ٹھیک ہے، ورلڈ وار 2 کب ہوا تھا؟ 1939۔ پاکستان کے کل رقبے جنگلات کتنا فیصد ہے؟ 5%۔ پاکستان اور چین کے سرحد کے ساتھ کون سا پہاڑ واقع ہے؟ پہلے ڈسکس کر چکے ہیں، کوہ قراقرم۔ مشرقی پاکستان کی کل آبادی 56%۔ صدر ایوب خان نے زرعی اصطلاحات کا اعلان کب کیا؟ 59 میں، ٹھیک ہے۔ اچھا، ہیلپ لائن کا نمبر جو نسواں تشدد کے مقدار کی رپورٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، یہ بھی امپورٹنٹ سوال ہے، اس کا ہے رائٹ آپشن 1043، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس نو اینڈ نیور جو کتاب ہے کس نے اپنے ساتھیوں سے مل کر لکھا؟ اس کا رائٹ آپشن چودھری رحمت علی اس کا رائٹ آپشن ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد علامہ اقبال نے اپنا مشہور خطبہ 1930 کس شہر میں دیا؟ الہ آباد میں دیا، ٹھیک ہے۔ قائد اعظم نے حکومت پاکستان کے افسران سے کب خطاب کیا؟ 11 اکتوبر 1947 میں۔ قرارداد لاہور آل انڈیا اسلام لیگ کا سالانہ اجلاس کی جو منظوری ہے وہ کب دی گئی؟ اس کا رائٹ آپشن ہمارے پاس 1940 ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پاکستان کا کل رقبہ 7,96,096، وہی سوالات ہیں بار بار ہر چیپٹر میں ریوائز ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ سوال ہے پاکستان کا قومی جانور کون سا ہے؟ بڑا آسان سوال ہے، مارخور۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان سندھ طاس معاہدہ کس نے کروایا؟ بھائی پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو سندھ طاس معاہدہ ہے یہ عالمی بینک نے کروایا تھا، ٹھیک ہے۔ 1970 کے انتخابات میں مشرقی پاکستان سے کس پارٹی نے اکثریت حاصل کی؟ پیپلز پارٹی نے۔ VAW کس چیز کا مخفف ہے؟ نسوانی تشدد، ٹھیک ہے۔ کس نے کہا تھا انڈیا ایک برصغیر ہے ملک نہیں؟ اچھا، کس نے کہا تھا کہ انڈیا ایک برصغیر ہے ملک نہیں؟ علامہ محمد اقبال، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اردو ہندی
تنازع اردو ہندی کنٹروورسی کب شروع ہوا؟ اس کا رائٹ آپشن ہمارے پاس ہے 1867 میں شروع ہوا۔ اسلام میں اقتدار اعلیٰ کا مالک کون ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ تو یہ ہمارے پاس ایک ویڈیو تھی پاکستان سٹڈیز کی۔ اس کے بعد ہم اپنی اس کی جو پارٹ 2 ہے اردو میڈیم کا، اس کو انشاءاللہ اپنے ویڈیو نمبر 6 میں کمپلیٹلی ڈسکس کریں گے، تاکہ یہ جو ہے اردو کا سلسلہ ہے، یہ بھی ویڈیوز ہیں، اس کو ہم کریں گے ختم۔ اس کے بعد ہم اپنے جو نیکسٹ سیشن ہوگا اسلامک سٹڈیز، اس کو انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے۔